बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आप सबके लिए हमारे लिए आसानियाँ पैदा करे, आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं बना रही हूँ बहुत ही स्पेशल सी रेसिपी और मैं बना रही हूँ सब्जी, और वो भी घर में प्रेशर कुकर में। यकीन माने ये इतनी ज़बरदस्त रेडी होगी कि आप बाज़ार की सब्जी जो है उसको लाना भूल जाएंगे अगर आप इस तरीके से बनाएंगे। यकीन माने ये इतनी ज़बरदस्त, इतनी मज़ेदार सी ये रेडी हुई थी कि बिल्कुल ही नहीं लग रहा था ये घर में रेडी की है। बाज़ार वाली सब्जी से उससे भी बेहतर ये तैयार हुई थी। तो आप लोगों ने भी इसी तरीके से इसी रेसिपी को फॉलो करना है। रेसिपी को, वीडियो को एंड तक देखना है, स्किप नहीं करना। कोई भी पॉइंट, कोई भी सीन जो है वो मिस ना होने पाए। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो काइंडली रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करते, बेल आइकन प्रेस करते हुए, ताकि आप तक न्यू वीडियो सबसे पहले पहुंच जाएं। तो सर्दियां आ रही हैं और सर्दियों में रात को दिल करता है गर्मा गर्म सब्जी हो और उसको एंजॉय करें। तो यकीन माने बाज़ार जाने को भी दिल नहीं मानता, इसलिए बेहतर है कि घर में ही इसको बनाएं और मज़े करें। तो बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक चिकन फुल ले लिया था और उसको अच्छे से मैंने वॉश किया था, और उसके बाद मैंने इसको पानी में सिरका डाला था 2 चम्मच, और आधा चम्मच नमक ऐड किया था इसमें, और डाल के मैंने इसको तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए डिप कर दिया था। उसके बाद फिर वॉश कर लिया था, और अब मैंने इसको अच्छे से ड्राई कर लिया है। इसके ऊपर पानी नहीं होना चाहिए, और इसको मैं कट कर लूँगी, डीप कट लगाऊँगी। और ये डीप कट लगाना इसलिए ज़रूरी है ताकि जो भी हम स्पाइसेस, जो भी मसाला हम रेडी करें, वो मसाला जो है इसके अंदर तक पहुँचे। तो यहाँ पे मैं इसके ऊपर डीप कट लगाऊँगी। सारी जो चिकन का है उसके बैक साइड पे भी, फ्रंट साइड पे भी हम डीप कट लगा लेंगे। और अंदर से भी हमने अच्छे से इसको क्लीन किया था, वॉश किया था। यहाँ पर मैंने जी 1 कप दही ले लिया है। दही थिक होना चाहिए, पानी वाला दही नहीं होना चाहिए। अगर दही पतला है तो थोड़ा स्टेन कर लें, तो थिक जो है उसको अलहदा कर लें। और यहाँ पे मैंने इसमें 1 टेबलस्पून नमक ऐड कर दिया है। 1 टेबलस्पून ही इसमें मैं लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दूँगी। हाफ़ टी स्पून इसमें मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर। 1 टेबलस्पून भर के इसमें मैंने पिसा हुआ धनिया ऐड कर दिया है, और हाफ़ टी स्पून दालचीनी पाउडर, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून इसमें मैंने पिसा हुआ गरम मसाला ऐड कर दिया है। और यहाँ पे काली मिर्च जो है हाफ़ टी स्पून वो भी ऐड कर दी है। 2 चम्मच मैंने लीमू के जूस के इसमें ऐड कर दिए थे, और इससे फ्लेवर बहुत ज़बरदस्त हो जाता है। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे 1 चम्मच भर के लहसुन और अदरक का पेस्ट। और यहाँ पे मैंने रेड कलर जो है उसमें थोड़ा सा ऑरेंज कलर मिक्स किया था, और ये जो है तकरीबन मैंने 1 चम्मच के करीब बनाकर इसमें ऐड कर दिया है। ये मेरे पास लिक्विड ही था तो लिक्विड ही इसमें मैंने ऐड किया है। और यकीन माने इससे कलर इतना ज़बरदस्त आया था कि आप भी आगे देखेंगे कि किस तरीके से ये ज़बरदस्त सा कलर जो है रेडी हो जाएगा। तो अच्छे से हम इसकी मिक्सिंग कर लेते हैं। स्पाइसेस आप लोगों ने बिल्कुल इतने ही डालने हैं। अगर एक चिकन आपके पास है तो उसके लिए ये बेस्ट स्पाइसेस हैं इतने। तो यहाँ पे चिकन जो है उसको हम इसके अंदर डिप करेंगे, और इसको अच्छे से इसके ऊपर लगा देंगे। फ्रंट पे, बैक पे हाथों से अच्छे से इसको मसलेंगे। जो हमने कट लगाए हैं, कट के अंदर भी हम अच्छे से इसको रब करते हुए स्पाइसेस जो हैं इनको लगा देंगे, ताकि जो चिकन है उसके अंदर तक ये स्पाइसेस जाएं। और जब हम इसको स्टीम करेंगे, जब हम इसको बनाएंगे, तो वो बहुत मज़ेदार सी सब्जी रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे जी हम इसको आगे पीछे सारा जो है ये मसाला लगा देते हैं। और ये जो कलर मैंने ऐड किया था रेड और ऑरेंज, देख रहे हैं आप उसकी लुक के कितना ज़बरदस्त था ये इसके ऊपर ठहर रहा है, उससे कितनी ज़बरदस्त इसकी लुक आ रही है। तो बस इसको मैं आगे पीछे अच्छे से डीप कट जो है उनके अंदर भी दबा के लगा रही हूँ मसाले को। और यहाँ पे मेरा ग्लव जो है वो बार बार उतर रहा था मैंने इसीलिए ये पहना था कि कलर मेरे हाथों पे ना आ जाए, वरना मैं हाथ से ही सारे स्पाइसेस जो है वो लगा देती हूँ। तो चलें जी, ये पूरी सब्जी जो है इसके ऊपर मैंने सारे स्पाइसेस जो हैं वो पूरा मसाला जो मिक्स किया हुआ था वो लगा दिया है। इसके अंदर भी मैंने इसको भर दिया है। और अब इसको मैं ओवरनाइट जो है वो छोड़ूंगी मैरिनेट होने के लिए। जितना ज़्यादा टाइम इसको मैरिनेशन के लिए देंगे उतनी ही ज़्यादा ये ज़बरदस्त रेडी होगी। अगर आप ओवरनाइट नहीं कर सकते तो कम से कम 6 या 8 घंटे ज़रूर इसको मैरिनेशन के लिए रखें। अब इसको मैं क्लिंग रैप से कवर कर दूंगी, अच्छे से शीट लगा के। ये क्लिंग रैप जो है इससे मैं कवर कर देती हूँ, और इसको मैं ओवरनाइट के लिए फ्रिज में छोड़ दूंगी ताकि ये अच्छे से इसकी मैरिनेशन हो जाए।
اور جتنا ٹائم آپ میرینیشن کے لیے دیں گے اتنی ہی یہ زبردست اور مزیدار یہ ریڈی ہوگی۔ یقین مانیں اتنی زبردست تھی کہ میں آپ کو ٹیسٹ اس کا بتا نہیں سکتی، لیکن لک سے آپ کو لگے گا کہ یہ کیسی بنی تھی۔ تو یہاں پہ پریشر کوکر جو ہے اس کو میں ریڈی کر رہی ہوں، کیونکہ سیکنڈ ڈے ہو گیا ہے۔ اوور نائٹ کے بعد میں نے پریشر کوکر ریڈی کر رہی ہوں میں، اور اس میں ڈال رہی ہوں نمک، اور نمک ڈال کے میں پریشر کوکر کو چڑھا دوں گی آگ پہ، اور فلیم جو ہے میڈیم کر کے اس کو میں گرم ہونے دوں گی پہلے، اور اچھے سے اس کو پھیلا لیں گے تاکہ یہ کوکر کا جو پیندہ ہے وہ اچھے سے کور ہو جائے۔ تو اس کو میں پھر پریشر کوکر چولہے پہ چڑھا دیتی ہوں تاکہ یہ گرم ہو جائے۔ اس کے اندر میں یہ سٹینڈ جو ہے وہ رکھ دوں گی۔ تو ابھی اس کو میں پریشر کوکر کو چولہے پہ چڑھا دیتی ہوں میڈیم فلیم پہ، اور اس سٹینڈ کے اوپر میں لگا رہی ہوں فوائل شیٹ۔ فوائل شیٹ جو ہے اس کو کٹنگ کر کے میں نے اس کے برابر میں کٹ کر لیا تھا، اور اس کو اب میں اس کے اوپر پھیلا کے لگا کے اس کو نیچے کی طرف سے اچھے سے اندر کی طرف فولڈ کر دوں گی تاکہ یہ کھلے نہیں، اور پھر اس کو ہم اس نمک کے اوپر یعنی پریشر کوکر کے اندر جہاں پہ ہم نے نمک پھیلایا ہوا ہے وہاں پہ اس کو ہم رکھیں گے۔ تو یہ جی ریڈی ہو گیا سٹینڈ ہمارا، اور اب یہاں پر ہمارا جو میرینیشن ہے اس کا پروسیس بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ تو اس کو ہم کھولتے ہیں، اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنے زبردست سے اسپائسیز اوپر سیٹ ہو گئے ہیں، کیونکہ ہم نے اس کو فل ٹائم دیا تھا میرینیشن کے لیے۔ تو یہاں پہ میں اس کی جو لیگس ہیں ان کو دھاگے سے تھوڑا بند کر دیتی ہوں تاکہ یہ جو پکیں گی تو پھر وہ کھلتی ہیں، اور پھر کھلنے سے یہ ہے کہ وہ پھیلے گی اور پورے پریشر کوکر میں وہ پھیل جائیں گی، تو پھر وہ کنارے کے ساتھ چمٹ کے جلنا شروع ہو جائیں گی۔ اس لیے ہم اس کو باندھ دیتے ہیں تاکہ یہ اکٹھا ہی رہے اور فل سٹیم جو ہے وہ اس کے اوپر ہو، یہ پورا جو نیچے کی طرف سے پھیلے نہیں۔ تو بس اس کو اب ہم اٹھا کے رکھیں گے سٹینڈ پہ، لیکن پہلے ہم یہ جو ہم نے فوائل شیٹ ریڈی کی تھی یہ اس کے اندر رکھ دیں گے۔ اور پریشر کوکر ابھی فل گرم ہے کیونکہ میں نے اس کو پہلے ہی گرم کرنے کے لیے رکھ دیا تھا۔ تو وہاں یہاں پہ آپ لوگوں نے احتیاط کرنی ہے کہ ہاتھ نہیں چلے، اور آرام سے ہم اس کے اندر اس کو رکھ دیں گے۔ اور بس یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بہت اچھے سے ہم نے اس کی ٹانگیں بندھی تھی، تو اس کے اندر ہم نے اس کو فٹ کر دیا۔ اب یہ کناروں کے ساتھ نہیں لگے گا۔ اب اس کے اوپر ہم نے ایک اور کام کرنا ہے کہ آئل جو ہے وہ برش کی مدد سے اس کے اوپر جو ہے وہ اچھے سے پھیلا دینا ہے۔ بہت زیادہ اوور لوڈنگ نہیں کرنی، لیکن اتنا ہو کہ یہ تھوڑا تھوڑا جو ایسے لگے کہ جیسے اس کے اوپر نمی آ گئی ہے۔ اس سے یہ سافٹ سا بنے گا اور یہ بالکل سوکھا ہوا محسوس نہیں ہوگا، بلکہ بہت زبردست اس کا ٹیسٹ ہو جائے گا۔ تو بس یہاں پہ ہم اس کو کور کر دیتے ہیں تقریباً 1 گھنٹے کے لیے، کیونکہ 1 گھنٹہ لازمی ہے۔ اور یہاں پہ میں نے اس کا ڈھکن جو ہے اس کی میں نے رنگ نکال دی تھی۔ تو یہاں پہ جی 1 گھنٹے کے بعد ہم نے چیک کیا، اور ماشاءاللہ یہ دیکھیں جی اس کا کلر دیکھیں، اتنا زبردست ریڈی ہوئی، اس کی اسمیل اتنی زبردست تھی، اور اس کا کلر دیکھیں کتنی زبردست یہ سبزی ریڈی ہو گئی ہے۔ یقین مانیں یہ بہت ہی مزیدار بنی تھی۔ آپ بھی اسی طریقے سے ضرور ٹرائی کیجئے گا، ریسپی کو ضرور فالو کیجئے گا، بہت اچھا سا فیڈ بیک دیجئے گا، کامنٹ دیجئے گا، اور ویڈیو کو لائک ضرور کرتے جائیے گا۔ اور اگر میرے چینل پہ نیو ہیں تو کائنڈلی ریکویسٹ ہے کہ چینل کا وزٹ کریں۔ میرے چینل پہ آپ کو بہت زبردست بہت یمی سی ویڈیوز ملیں گی، اور جی دعا میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ نئی ریسپی نئی ویڈیو بہت زبردست بہت یمی سی ریسپی کے ساتھ پھر بہت جلد دوبارہ ملتی ہوں۔ اللہ حافظ۔